नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तरावी पढ़ाई, क़यामुल लैल 3 दिन किया, तो आप लोग 30 दिन क्यों करते? इसकी क्या दलील है आपके पास? हम कहते हैं तरावी 20 रकात है और वो कहते हैं तरावी 8 रकात है। उनसे पूछो जी 8 क्यों है? वो कहते हैं इसलिए कि अल्लाह के नबी ने 8 पढ़ी थी। आपके ख्याल में नबी वाली 8 रकात है, तो फिर आप 3 रात जमात करा लिया करो, पूरा महीना जमात क्यों कराते हो? पूरा महीना तरावीह पढ़ना अकेले और जमात से, अकेले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरा महीना साबित है कि नहीं? कौलन व फ़िअलन दोनों साबित है। हमारे हनफी भाई ये गलतफहमी ज्यादा फैलाते हैं। वो ये बताने की कोशिश करते हैं तरावी नबी की सुन्नत नहीं, उमर फारूक की सुन्नत है। इस्लाम में सुन्नत सिर्फ एक होती है, वो रसूल की सुन्नत होती है। सुन्नत उमर फारूक की, सुन्नत उस्मान गनी की, सुन्नत अबू बकर सिद्दीक की नहीं होती, याद रखें आप। आज एक आदमी 4 किताबें पढ़कर 4 हदीसें सुनकर कहता है बिदअत है। ये नमाज जिसको हम तरावी कहते हैं, जो अल्लाह के नबी ने 3 दिन पढ़ाई थी, आप हदीस की किताबें देखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ अहमद हुसैन सलफ़ी हाज़िर खिदमत है। आज के इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं कि जो लोग 20 रकात तरावीह का एहतमाम करते हैं, वो 8 रकात तरावीह पढ़ने वालों से ये सवाल पूछते हैं कि भाई आप 8 रकात तरावीह पढ़कर कहते हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो रमज़ान मुबारक में सिर्फ 3 ही दिन तरावीह की नमाज पढ़ाई थी, तो 30 दिन क्यों पढ़ते हो? ये सवाल करते हैं 8 रकात वालों से 20 रकात वाले। तो मेरे भाई इसका सादा सा जवाब है, लेकिन पहले इस वीडियो को देखें। क्या 3 रातों से ज्यादा तरावीह बिदअत है? बाद लोग कहते हैं तुम लोग जब सुन्नत करते हो 11 रकात सुन्नत है, 11 रकात सुन्नत है, फिर तुम लोग 3 रात तरावीह क्यों नहीं पढ़ते? पूरा महीना तरावीह क्यों पढ़ते हो? अब सवाल के 2 हिस्से हैं। पूरा महीना तरावीह पढ़ना अकेले और जमात से, अकेले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरा महीना साबित है कि नहीं? कौलन व फ़िअलन दोनों साबित है। आयशा क्या फरमा रही है? रमज़ान और गैर रमज़ान में मालूम कि पूरा रमज़ान आप 11 रकात पढ़ते थे, तो पूरा महीना तरावीह पढ़ना तो साबित हो गया। सवाल हुआ कि जमात से कितना हुआ? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी रातें पढ़ाई? 3 रातें। तो फिर ज्यादा रातें क्यों नहीं पढ़ाई? आइए देखते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है, फरमाती हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला ज़ाता लैलतिन फिल मस्जिद। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात नमाज पढ़ी मस्जिद में, रात में। फसल्ला बिसलातिही अन्नास, फसल्ला बिसलातिही नासुन, लोगों ने आपके साथ नमाज पढ़ी। तुम सल्ला मिनल काबिला फकथुर अन्नास, पहली रात में नमाज पढ़ी, लोग आके आपको ज्वाइन हो गए। आपने सबको जमा किया था? नहीं, लोग आके खुद से जुड़ गए। कोई आदमी रात में क़ियामुल लैल कर रहा है, कोई दूसरा आके उसके साथ शरीक हो जाए तो जायज़ है? जायज़ है, पढ़ सकता है, कोई मसला नहीं, जमात उसके साथ शरीक हो सकता है। फलम्मा सल्ला मिनल काबिलति फकथुर अन्नास, जब दूसरी रात आई, उसके बाद वाली अगली रात जो भी थी, चाहे वो डायरेक्ट रात हो या एक छोड़ के हो, तो अगली रात जब आपने क़ियाम किया तो फकथुर अन्नास, लोग बढ़ गए। सुम्मा इज्तमअू मिनल लैलति सालिसा अव अर्राबिआ, फिर तीसरी या चौथी रात में लोग फिर जमा हुए। फलम यखरुज इलैहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन उस रात में यानी चौथी रात में, क्योंकि तीसरी रात का आप पिछली रिवायत में देख चुके हैं। 3 रातें कौन सी थी? वो 23, 25 और 27। और रावी ने पिछली हदीस में क्या कहा? फिर उसके बाद आप पूरे महीने में आपने हमको नमाज पढ़ाई नहीं, तो 3 के बाद कौन सी में नहीं पढ़ाई? चौथी में आपने नहीं, 3 से ज्यादा नहीं पढ़ाया। तो यहाँ जो रावी को शक है तीसरी या चौथी रात थी, तो कौन सी होना चाहिए? वो चौथी। 3 में पढ़ाई, चौथी में नहीं। फलम यखरुज इलैहिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब चौथी रात आई तो आप हमारे नमाज पढ़ाने के लिए निकले नहीं। फलम्मा अस्बहा, जब सुबह हुई, क़ाल क़द रअयतु अल्लज़ी सनअतुम, जब सुबह हुई तो आपने फरमाया रात में जो कुछ तुमने किया मैंने देखा, यानी तुम मस्जिद में जमा हुए नमाज के लिए, देखा मैंने, मुझे मालूम था। वलम यमनअनी मिनल खुरूज इलैकुम इल्ला अन्नी खशीतु अन तुफ़रद अलैकुम वज़ालिका फ़ी रमज़ान। आपने फरमाया रात में तुम मस्जिद में आए, जमा हुए, मुझे मालूम था, मैंने देखा, लेकिन मैं इसीलिए बाहर नहीं निकला तुम्हें नमाज पढ़ाने के लिए कि मुझे इस बात का डर हुआ कि कहीं ये नमाज तुम पर फर्ज न कर दी जाए,
اور راوی کہتے ہیں وذالک فی رمضان، یہ واقعہ رمضان کا ہے۔ تو چوتھی رات میں آپ نے آنا کیا کر دیا؟ بند، اور 3 راتوں تک پڑھایا۔ صحابہ نے جب پوچھا تو آپ نے کیا بتایا؟ میں اس لیے نہیں آیا کہ مجھے ڈر ہوا کہ کہیں یہ نماز تم پر کیا ہو جائے؟ فرض نہ ہو جائے۔ سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 3 راتیں نماز پڑھائیں، کیا وہ اس اعتبار سے تھا کہ 3 راتیں پڑھانا چاہیے اور اس سے زیادہ اور کم نہیں، یا پھر یہ اس اعتبار سے تھا کہ آپ کو ڈر تھا کہ فرض نہ ہو جائے؟ آپ کا نہیں پڑھانا اس کی وجہ تھی، رکاوٹ تھی آپ کے لیے پڑھانے میں نہیں تھی، رکاوٹ تھی۔ وہ رکاوٹ کیا تھی؟ وہ نماز فرض نہ ہو جائے۔ فرض ہوگی امت نبھا نہیں پائے گی، نبھا نہیں پائے گی کیا ہوگا؟ ہاں، گناہگار ہوں گے، گناہگار ہوں گے۔ تو آپ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان گناہگار ہوں، اس لیے آپ نے پابندی سے اس کا اہتمام نہیں کیا، کیونکہ اس زمانے میں وحی نازل ہوتی تھی اور ہو سکتا تھا کہ اللہ فرض کر دے، اس ڈر سے آپ نے اس کا اہتمام نہیں کیا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں بتایا اگر ایسا ہوتا کہ 3 سے زیادہ نہیں پڑھنا ہے، 3 راتوں سے زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے، تو آپ کیا بولتے ان کے سامنے؟ آپ یہ کہتے دیکھو یہ نماز صرف 3 راتوں کے لیے ہے، 3 سے زیادہ پڑھنا نہیں چاہیے۔ کیا آپ نے ایسا بتایا؟ نہیں۔ آپ نے کیا کہا؟ میں اس لیے نہیں نکلا کہ مجھے ڈر ہوا کہ کہیں یہ فرض نہ ہو جائے۔ سنن ترمذی کی جو حدیث ہے، حدیث نمبر 806، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تراویح کی نماز پڑھائی تھی تو یہ بھی کہا تھا کہ انه من قام مع الامام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، کہ جو امام کے ساتھ پڑھے گا تراویح یہاں تک کہ وہ امام نماز ختم کر دے تو اسے پوری رات تراویح کا ثواب ملے گا۔ تو یہ ترمذی کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کر دی کہ امام کے ساتھ پڑھنے کی، اسی نماز کی جو آپ نے پڑھایا، اسی نماز سے متعلق کہا تھا کہ جو امام کے ساتھ پڑھے گا اس کی یہ فضیلت ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول تو موجود ہے، یعنی امت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول موجود ہے جماعت سے تراویح پڑھنے کا۔ ہمارے حنفی بھائی یہ غلط فہمی زیادہ پھیلاتے ہیں، وہ یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں تراویح نبی کی سنت نہیں، عمر فاروق کی سنت ہے۔ اسلام میں سنت صرف ایک ہوتی ہے، وہ رسول کی سنت ہوتی ہے۔ سنت عمر فاروق کی، سنت عثمان غنی کی، سنت ابو بکر صدیق کی نہیں ہوتی، یاد رکھیں آپ۔ ہم حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی سے یہ توقع رکھیں گے کہ انہوں نے نبی کی سنت کے مقابلے میں اپنی ایک سنت کھڑی کی ہوگی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے میرے بھائی۔ تراویح نبی کی سنت ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو دوبارہ زندہ کیا ہے۔ بس وہ کام نبی سے شروع ہوا، صحابہ نے کیا، 1400 سال سے ہو رہا ہے۔ آج ایک آدمی 4 کتابیں پڑھ کر 4 حدیثیں سن کر کہتا ہے بدعت ہے۔ یہ نماز جس کو ہم تراویح کہتے ہیں، جو اللہ کے نبی نے 3 دن پڑھائی تھی، آپ حدیث کی کتابیں دیکھیے، صحابہ کرام اتنی بڑی تعداد میں آئے کہ مسجد فل ہو گئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نماز سے، جس کو ہم تہجد کہتے ہیں، اس نماز سے الگ اس نماز کی ایک فضیلت تھی۔ اگر تراویح نام کی کوئی چیز اسلام میں نہیں ہے تو مجھے بتاؤ اس حدیث کا کیا مطلب ہے جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے رمضان میں قیام اللیل کیا اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ محترم ناظرین، امید ہے کہ آپ نے پوری ویڈیو دیکھی لی ہوگی اور اچھی طرح سے بات سمجھ میں آ ہی گئی ہوگی کہ قیام اللیل، تہجد اور تراویح ایک ہی نماز کا نام ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 3 دن 23ویں 25ویں 27ویں شب کو نماز جماعت کے ساتھ پڑھائی تھی اور اس کے بعد آپ نکلے ہی نہیں اس وجہ سے کہ کہیں فرض نہ ہو جائے، تو معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قولی طریقہ بھی موجود ہے اور فعلی طریقہ بھی موجود ہے۔ دونوں طریقے سے معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کے بھی دکھایا، اور آپ نے کہا بھی لوگوں کو نماز پڑھنے پر جماعت کے ساتھ ابھارا بھی ہے، جسے وہ حدیث انہو من قام مع الامام حتی ینصرف کتب له قیام اللیلہ، اور وہ حدیث بھی جو مسلم شریف کے اندر ہے کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو نماز پڑھنے پر ابھارا ہے، لوگوں کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے پر ابھارا۔